अस्सलाम वालेकुम। जब तक तो इंसान की ज़िंदगी ठीक ठाक चल रही होती है, उसको मतलब सेहत भी अल्लाह ने दी होती है, मुआशी तौर पे भी वो ठीक होता है, ज़िंदगी की रूटीनें सेट चल रही होती हैं, तो वो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक चलता रहता है और वो इस इल्यूजन का भी शिकार हो जाता है कि शायद उसी का कंट्रोल है। लेकिन जब अल्लाह ताला की तरफ से किसी किस्म की कोई आजमाइश आती है, कोई पकड़ आती है, मुश्किल मुसीबत आती है, तो फिर मैंने देखा है कि अक्सर इंसान अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं। लेकिन उनमें से अक्सर जो हैं वो शॉर्टकट के चक्कर में होते हैं। वो कहते हैं जी हमें कुछ पढ़ने के लिए बताएं, कोई वजीफ़ा बताएं। यानी कि वो ऐसा नहीं चाह रहे होते कि वो अल्लाह ताला के साथ कोई लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप इस्टेब्लिश करें, एक मुस्तकिल रिश्ता उस्तवार करें, जो कि ज़ाहिर है अल्लाह की इताअत से ही हो सकता है, और जिसके लिए फिर ज़ाहिर है अपने नफ्स को मारना पड़ता है, अपने मन को मारना पड़ता है, अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी छोड़ के अल्लाह ताला की मर्ज़ी की ज़िंदगी डेली बेसिस पे, रोज़मर्रा बेसिस पे अपनानी पड़ती है। तो उस चक्कर में उनको लगता है कि यार हम अपनी ज़िंदगी का मज़ा खो देंगे, वो शॉर्टकट के चक्कर में होते हैं। वजीफ़ा बता दें, पढ़ने के लिए कुछ बता दें। अच्छा, अगर आप उनको बताएं कि तुम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करो या अस्तगफिरुल्लाह पढ़ो, तो कहते हैं नहीं। मतलब ये चूँकि उन्होंने अक्सर सुनी होते हैं ये कलमात, हालांकि ये बड़े मौसर कलमात हैं, वो कहते हैं नहीं जी कोई ताकतवर वजीफ़ा बताएं, ज़बरदस्त वजीफ़ा बताएं, जो कि हम पढ़ें और हमारा काम हो जाए। यानी वो ये ऐसे ही है जैसे आप किसी बैंक में जाएं और वो बोलें कि जी आप हमारे यहाँ अकाउंट खोलें। आप बोलो जी मैंने अकाउंट तो नहीं खोलना, बस मैंने ये बिल जमा कराना है, या बाहर से बिल मेरा जमा करवा दें, अकाउंट मैं नहीं खोल सकता, मैं आपके साथ यानी एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आना चाहता। वजीफ़ा इंडस्ट्री बन चुका हुआ है। अब आपको पता है पाकिस्तान में इस वक्त ये जो वज़ाइफ का सिलसिला, ये बाकायदा एक इंडस्ट्री का दर्जा हासिल कर चुका हुआ है। ऐसे ऐसे मैगज़ीन्स हर महीने बाज़ार में आते हैं जिनमें सिर्फ वज़ाइफ होते हैं, और उन मैगज़ीन्स के पीछे जो लोग हैं उन्होंने अपने बड़े अड्डे बनाए हुए हैं, बड़े सिलसिले बनाए हुए हैं, सिर्फ इस वजह से कि लोग कहते हैं कि जी हमें पढ़ने के लिए कुछ बता दें। ये बड़ी गलत अप्रोच है। अच्छा, लोग कहते हैं जी बड़ा पावरफुल वजीफ़ा था, मेरा काम हो गया था। हालांकि वजीफ़ा पावरफुल नहीं होता, कोई कलमा कोई बात पावरफुल नहीं होती। पावरफुल सिर्फ अल्लाह की ज़ात होती है, उसकी पावर है सारी, उसकी ताकत है। वो जब चाहता है अता कर देता है, जब चाहता है रोक लेता है। लेकिन लोग कहते हैं कि जी कुछ ऐसा बता दें कि काम हो जाए। पता नहीं वो इसको कोई ऐसा कम्बिनेशन समझते हैं जैसे एटीएम के लिए हमारे पास नंबर्स का एक कम्बिनेशन होता है, वो हम अप्लाई करते हैं तो हमारी मर्जी के पैसे बाहर आ जाते हैं। इस तरह से वो कोई सिलसिला समझते हैं कि हम कुछ मखसूस किस्म की जो अल्फाज हैं वो पढ़ेंगे तो नौज़ुबिल्लाह यूँ फील होता है कि वो समझते हैं कि ये अगर हमने एक सर्टन अल्फाज पढ़ लिए ना तो जनाब नौज़ुबिल्लाह अल्लाह ताला मजबूर हो जाएगा हमारे आगे, हम अल्लाह ताला को पाबंद कर लेंगे कि हमारा काम हो जाए। अब ये तो अल्लाह की बेनियाजियाँ हैं। वो चाहे तो किसी को बगैर मांगे सारा कुछ दे दे, चाहे तो किसी को बहुत थोड़ा सा मांगने पे बहुत कुछ दे दे, किसी को चाहे तो वो मतलब जो भी वो वजीफ़े पढ़ रहा है उसके जवाब में कुछ दे दे। लेकिन हमारे यहाँ मेंटेलिटी यही है कि जैसे हम अल्लाह ताला को जो है पाबंद कर लेते हैं। ये भी बड़ी गलत एक सोच है। पावर सारी की सारी अल्लाह के पास है। अल्लाह ताला इस पूरी कायनात का निज़ाम महज अपनी मर्जी से चला रहा है, बग़ैर किसी की मुदाखलत के, बग़ैर किसी की मदद के, बग़ैर किसी के मशवरे के। तो बात यह है कि सबसे जो बड़ा वजीफ़ा है ना वो ये है कि अल्लाह की इताअत की जाए। कुरान करीम से जो बात पता चलती है ना वो यही है।
سورۃ طلاق میں بھی اللہ تعالیٰ ذکر فرماتا ہے کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، جو اللہ سے ڈر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے مشکل میں سے نکلنے کی راہ بنا دیتا ہے اور اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے وہ شخص گمان بھی نہیں کر سکتا. اور اللہ تعالیٰ اور یہ بھی بتاتا ہے کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے معاملات آسان کر دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس شخص کے گناہ جو ہے وہ معاف کر دیتا ہے، اس کو اجر دیتا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ سب سے جو بڑا وظیفہ ہے نا، سب سے بڑی جو چیز ہے کرنے کی، وہ یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت کی جائے ڈے ٹو ڈے لائف میں. لیکن ظاہر ہے اس طرف انسان نہیں آتا. آپ کسی کو بتائیں کہ یار دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں آپ کی ساری مشکلات اللہ تعالیٰ دور کر دے گا، آپ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو. وہ کہتے ہیں نہیں جی پڑھنے کو کچھ بتائیں، بس میرا کام ہو جائے، میں نکلوں اور واپس اپنے اسی انداز زندگی پہ آ جاؤں جس پہ کہ میں ہمیشہ سے تھا. لیکن میں بڑے وثوق کے ساتھ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں اور یہ کوئی راز نہیں ہے، یہ بات سب جانتے ہیں، یہ قرآن کریم سے واضح ہے یہ بات کہ جو شخص اللہ کی اطاعت کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے پھر آخرت میں بھی معاملات آسان کر دیتا ہے. آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ وہاں تک پہنچا دے گا جس کو اللہ تعالیٰ فوز العظیم فوز الکبیر کہتا ہے، بڑی کامیابی. ہمارے لیے تو کامیابیاں اور ہیں نا، ہم تو سمجھتے ہیں کہ بھئی بس ہمارے کام ہو جائیں، پیسے مل جائیں، آسائشیں مل جائیں. لیکن اللہ کے ہاں اللہ کی نگاہ میں جو بڑی کامیابی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے بچا کر جنت کے اندر داخل فرما دے. تو جو تقوی اختیار کرتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کانشسنس کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی آخرت کے سلسلے بھی سنوار دیتا ہے. اور دنیا تو اللہ کی نگاہ میں ویسی کوئی حیثیت نہیں رکھتی. جو بہترین چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ اگر عطا فرما دیتا ہے ایک شخص کو، تو پھر مطلب یہ جو ایک سیکنڈری چیز ہے، ادنا چیز ہے دنیا، ہمارے لیے تو بہت بڑی اہمیت رکھتی ہے نا. ہمارے لیے جینے مرنے کا سلسلہ یہ ہے، لیکن اللہ کے لیے جو ہے نا دنیا بڑی ادنا حیثیت رکھتی ہے. وہ اللہ کافروں کو بھی دیے ہوئے، تو پھر اللہ تعالیٰ وہ دنیا کے معاملات بھی ہمارے ٹھیک کر دیتا ہے. تو اس لیے آپ اگر کسی مشکل میں مصیبت میں ہیں تو اپنے اعمال کا جائزہ لیجئے، اپنے اعمال کو ایک ایک کر کے درست کیجئے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت والے رستے جو ہیں وہ اختیار کیجئے. عبادات تو چلتی رہتی ہیں لیکن جو اطاعت ہے نا، ادھر آ کے میں نے دیکھا کہ ہم لوگ جو ہیں کافی ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، مشکل میں آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان کرے گا. دعا جو ہے وہ ضرور کیجئے. دعا کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت سارے کلیئر انڈیکیشنز دیے ہیں کہ جو دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے معاملات اور سلسلے درست کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ دعاؤں کا جواب دیتا ہے. لیکن اگین وہی بات آ جاتی ہے، لوگ کہتے ہیں نہیں یار اتنے لمبی باتیں نہ بتاؤ بھائی، یہ کچھ نہیں ہم سے ہونا، بس کچھ پڑھنے کو بتاؤ جو ہم ادھر پڑھیں اور اتنی دفعہ پڑھیں اور فلاں وقت پڑھیں تو بس ہمارا کام جو ہو جائے اور ہم اپنی جو زندگی کی ڈگر ہے اس پہ جاری و ساری رہیں. تو یہ دو چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں، اللہ کی اطاعت اور اللہ تعالیٰ سے دعا. آپ کر کے دیکھیے، اللہ تعالیٰ ضرور مشکلات میں سے نکلنے کا راستہ جلد یا بدیر بنا دے گا. اللہ کے مقرر کیے ہوئے وقت پہ ہی کام ہوتا ہے. انسان تو کہتا ہے بس اللہ مجھے بس تو ابھی سارا کچھ صحیح کر دے، میں بالکل ٹھیک ہو گیا، میں بہت اچھا بن گیا ہوں، اب میں بالکل کچھ نہیں ایسا ویسا کروں گا. لیکن اللہ تعالیٰ کا اپنا ایک نظام ہے. بس یہ بات ہے.